स्पेस मैनेजमेंट। इस मॉड्यूल में हम स्पेस मैनेजमेंट के बारे में बात करेंगे, जो कि महफूज ड्राइविंग के लिए एक बहुत अहम जुज है। स्पेस मैनेजमेंट का मतलब है महफूज ड्राइविंग के लिए गाड़ी के गिर्द मुनासिब फासला बरकरार रखना। हादसे का खतरा खत्म करने के लिए गाड़ी चलाने वालों के लिए जरूरी है कि वो आहिस्ता रफ्तार से ड्राइव करें, रफ्तार को कुछ किलोमीटर फी घंटा कम कर लें ताकि गैर मुतवक्का चीजों पर रद्द-ए-अमल देने के लिए मुनासिब वक्त मिल सके। सेफ्टी मार्जिन छोड़ें। सेफ्टी मार्जिन गाड़ी के सामने, पीछे और दोनों अतराफ फासला है। गाड़ी के गिर्द महफूज फासला बरकरार रखने के लिए यह जरूरी है कि 4 गेट्स या 4 गेट्स का तसव्वुर या नजरिया समझा जाए। गेट्स का तसव्वुर ड्राइवर्स को अपने इर्द गिर्द की ट्रैफिक को समझने और उससे निमटने में मदद के लिए इस्तेमाल होता है। ये तसव्वुर मल्टी लेन या एक से ज्यादा लेन वाली सड़कों पर मुकम्मल तौर पर कारआमद है। अगर ड्राइवर एक 3 लेन वाली सड़क की दरमियानी लेन में ड्राइविंग कर रहा है जहां तमाम लेन्स एक ही सिमत में जा रही हों, 4 गेट्स कुछ ऐसे होगा। फ्रंट गेट गाड़ी के सामने की जगह, रेयर गेट गाड़ी के पीछे, राइट या दाएं गेट गाड़ी के दाएं तरफ और लेफ्ट या बाएं गेट गाड़ी के बाएं तरफ। अगर ड्राइवर अकेला दरमियानी लेन में ड्राइविंग कर रहा है, इसका मतलब है उसके चारों गेट्स खुले हैं। ये गेट्स इंतहाई मददगार होते हैं जब सड़क पर कोई भी खतरनाक सूरत हाल बन जाए। ड्राइवर्स आगे जा सकते हैं, आहिस्ता हो सकते हैं या जब जरूरत हो दाएं या बाएं हो सकते हैं। अगर पिछली गाड़ी अपनी रफ्तार बढ़ा दे और टेल गेटिंग शुरू कर दे, इसका मतलब है आपका रेयर या पीछे का गेट बंद है। इसी तरह अगर कोई गाड़ी आपकी बाएं तरफ है, इसका मतलब आपका बाएं गेट बंद है। एक होशियार ड्राइवर हमेशा बच निकलने की तदबीर के तौर पर कम से कम 2 गेट्स खुले रखता है। 2 लेन वाली सड़क पर गेट्स। एक 2 लेन वाली सड़क पर ड्राइव करते हुए जहां दोनों लेन्स एक ही सिमत में जा रही हों, ड्राइवर के पास इस्तेमाल करने के लिए सिर्फ 3 गेट्स होंगे। ड्राइवर्स को रेयर या पीछे का गेट चेक करने के लिए सेंटर मिरर में देखना चाहिए। साइड गेट्स का जायजा साइड मिरर्स की मदद से या कंधे के ऊपर से देखकर लिया जा सकता है। फ्रंट या सामने का गेट खुला रखने के लिए या गाड़ी को अगली गाड़ी के पीछे बहिफाजत रोकने के लिए जरूरी है कि अगली गाड़ी से महफूज फासला रखें। अहम असूल: आपको अपनी गाड़ी और अगली गाड़ी के दरमियान इतना फासला छोड़ना चाहिए ताकि अगर अगली गाड़ी अचानक अपनी रफ्तार कम करे तो आप आसानी से रुक सकें। आर्टिकल 50 एग्जीक्यूटिव बाय लॉ यूएई फेडरल ट्रैफिक लॉ नंबर 21, 1995। पीछे रहने का महफूज फासला। महफूज और दुरुस्त फासले का तयन करना मुश्किल होता है। इस वजह से ड्राइविंग एक्सपर्ट्स ने एक असूल बनाया है जिसके जरिए ड्राइवर किसी भी गाड़ी जो उनके बिल्कुल आगे किसी भी रफ्तार पर हो, उससे महफूज फासला बरकरार रख सकते हैं। ये असूल काफी आसान और किसी भी किस्म की गाड़ियों के तमाम ड्राइवर्स के लिए मददगार है, बस एक मामूली से फर्क के साथ, जैसा कि 2 सेकंड असूल छोटी गाड़ियों के लिए, 3 सेकंड असूल मोटरसाइकिलों के लिए, 4 सेकंड असूल भारी गाड़ियों के लिए। ये दिन की रोशनी में काबिले अमल है जब ट्रैफिक का बहाव कम हो और गाड़ी और सड़क की हालत बेहतरीन हो। ये याद रखना जरूरी है कि ये असूल सिर्फ जायजा लेने और सूरत हाल के मुताबिक रद्द-ए-अमल देने के लिए कम से कम वक्त फराहम करता है। अब हम सीखेंगे कि छोटी गाड़ियां कैसे महफूज फासला बरकरार रख सकती हैं। छोटी गाड़ियों के लिए नॉर्मल हालात में 2 सेकंड का असूल गाड़ी को बहिफाजत रोकने के लिए कम से कम फासला फराहम करता है। आइए देखते हैं कि 2 सेकंड के महफूज फासले का हिसाब कैसे किया जाएगा। एक निस्बतन सीधी सड़क पर ड्राइविंग के दौरान सामने सड़क पर या सड़क के करीब किसी फिक्स्ड मार्कर या साकित चीज का इंतखाब करें, जैसा कि साइन पोस्ट, ओवरपास, बिलबोर्ड या दरख्त। जब अगली गाड़ी का पिछला बम्पर इस मुंतखब शुदा चीज के तकरीबन बराबर आ जाए तो सेकंड गिनना शुरू कर दें। 2 सेकंड गिनने का आसान तरीका है ये कहना 1001, 1002। अगर आप गिनती मुकम्मल करने से पहले मुंतखब शुदा चीज तक पहुंच जाएं, इसका मतलब है कि आप 2 सेकंड असूल पर अमल नहीं कर रहे हैं। आप बहुत करीब हैं और इमरजेंसी की सूरत में नहीं रुक सकेंगे।
اس صورت میں ڈرائیور کو محفوظ فاصلہ بڑھانے کے لیے رفتار کم کرنی چاہیے۔ ڈرائیور 2 سیکنڈ فاصلے کو چیک یا برقرار رکھنے کے لیے یہ عمل دوبارہ بھی کر سکتا ہے۔ یاد رکھیں، جب آپ رات کے وقت ڈرائیو کر رہے ہوں یا روڈ کی سطح اچھی نہ ہو یا موسم کی صورتحال موزون نہ ہو تو فاصلے کو 2 سیکنڈ سے بڑھا کر 4 سیکنڈ کر دیں۔ موٹر سائیکلوں کے لیے محفوظ فاصلہ برقرار رکھنا۔ ایک موٹر سائیکل کے لیے نارمل حالات میں 3 سیکنڈ اصول موٹر سائیکل کو رکنے کے لیے کم سے کم فاصلہ فراہم کرتا ہے۔ 3 سیکنڈ گننے کے لیے ایک نسبتاً سیدھی سڑک پر سواری کے دوران سامنے سڑک پر یا سڑک کے قریب کسی فکسڈ مارکر یا ساکت چیز کا انتخاب کریں، جیسا کہ سائن پوسٹ، اوور پاس، بل بورڈ یا درخت۔ جب اگلی گاڑی کا پچھلا بمپر اس منتخب شدہ چیز کے تقریباً برابر آ جائے تو سیکنڈ گننا شروع کر دیں۔ 3 سیکنڈ گننے کا آسان طریقہ ہے یہ کہنا: 1001، 1002، 1003۔ اگر آپ گنتی مکمل کرنے سے پہلے منتخب شدہ چیز تک پہنچ جائیں، اس کا مطلب ہے کہ آپ 3 سیکنڈ اصول پر عمل نہیں کر رہے ہیں۔ آپ بہت قریب ہیں اور ایمرجنسی کی صورت میں نہیں رک سکیں گے۔ اس صورت میں موٹر سائیکل سواروں کو محفوظ فاصلہ بڑھانے کے لیے رفتار کم کرنی چاہیے۔ موٹر سائیکل سوار 3 سیکنڈ فاصلے کو چیک یا برقرار رکھنے کے لیے یہ عمل دوبارہ بھی کر سکتا ہے۔ یاد رکھیں، جب آپ رات کے وقت ڈرائیو کر رہے ہوں یا روڈ کی سطح اچھی نہ ہو یا موسم کی صورتحال موزون نہ ہو تو فاصلے کو 3 سیکنڈ سے بڑھا کر 6 سیکنڈ کر دیں۔ بڑی گاڑیوں کے لیے محفوظ فاصلہ برقرار رکھنا۔ بڑی گاڑیوں کے لیے نارمل حالات میں 4 سیکنڈ اصول گاڑی کو بحفاظت روکنے کے لیے کم سے کم فاصلہ فراہم کرتا ہے۔ 4 سیکنڈ گننے کے لیے ایک نسبتاً سیدھی سڑک پر ڈرائیونگ کے دوران سامنے سڑک پر یا سڑک کے قریب کسی فکسڈ مارکر یا ساکت چیز کا انتخاب کریں، جیسا کہ سائن پوسٹ، اوور پاس، بل بورڈ یا درخت۔ جب اگلی گاڑی کا پچھلا بمپر اس منتخب شدہ چیز کے تقریباً برابر آ جائے تو سیکنڈ گننا شروع کر دیں۔ 4 سیکنڈ گننے کا آسان طریقہ ہے یہ کہنا: 1001، 1002، 1003، 1004۔ اگر آپ گنتی مکمل کرنے سے پہلے منتخب شدہ چیز تک پہنچ جائیں، اس کا مطلب ہے کہ آپ 4 سیکنڈ اصول پر عمل نہیں کر رہے ہیں۔ آپ بہت قریب ہیں اور ایمرجنسی کی صورت میں نہیں رک سکیں گے۔ اس صورت میں ڈرائیور کو محفوظ فاصلہ بڑھانے کے لیے رفتار کم کرنی چاہیے۔ ڈرائیور 4 سیکنڈ فاصلے کو چیک یا برقرار رکھنے کے لیے یہ عمل دوبارہ کر سکتا ہے۔ یاد رکھیں، جب آپ رات کے وقت ڈرائیو کر رہے ہوں یا روڈ کی سطح اچھی نہ ہو یا موسم کی صورتحال موزون نہ ہو تو فاصلے کو 3 سیکنڈ سے بڑھا کر 6 سیکنڈ کر دیں۔ ڈرائیورز کو اصول کا وقت دگنا کر دینا چاہیے جب بھی بارش، دھند یا رات کے وقت بہت کم دکھائی دے رہا ہو، سڑک گیلی یا پھسلن والی ہو، بھاری سامان سے لدی ہوئی گاڑی چلا رہے ہوں، بہت زیادہ رش میں گاڑی چلا رہے ہوں۔ اگلی گاڑی سے محفوظ فاصلہ برقرار رکھتے ہوئے یہ ممکن ہے کہ ایک اور گاڑی سائیڈ سے کٹ کر کے اندر داخل ہو جائے اور گیٹ یا فاصلے کو بند کر دے۔ اس طرح کی صورتحال میں غصہ نہ کریں، بس دوبارہ محفوظ فاصلہ برقرار رکھنے کے لیے اپنی رفتار ایڈجسٹ کریں۔ آگے کا سوچنا۔ آگے کا سوچنا ایک ایسی حکمت عملی ہے جو ڈرائیورز کو محفوظ رہنے میں مدد کرتی ہے اور ان کو دوسرے سڑک استعمال کرنے والوں کے غیر متوقع اعمال پر اپنا عمل کرنے کا وقت اور جگہ دیتی ہے۔ مثال کے طور پر، اگر ایک گاڑی سائیڈ روڈ سے مین روڈ پر داخل ہو رہی ہے تو جو ڈرائیور مین روڈ پر موجود ہے اسے اس کا جائزہ پہلے سے لے لینا چاہیے۔ ایک ایسی ممکن صورتحال کے بارے میں سوچیں کہ ایک گاڑی اپنی رفتار پر اور اپنے عمل کرتے ہوئے مین روڈ میں داخل ہو رہی ہے، جیسے لین بدل کر یا رفتار کم کر کے، چاہے ان کو ترجیح حاصل نہیں ہے۔ آگے کی سوچنے کا یہ عمل ڈرائیور کو سڑک پر محفوظ رہنے میں مدد کرے گا۔ اس کی ہمیشہ تجویز دی جاتی ہے کہ اپنے سفر کی منصوبہ بندی کرنے کے لیے اسٹریٹ ڈکشنری کا استعمال کریں اگر آپ ایسی جگہ کا سفر کر رہے ہیں جس سے آپ مانوس نہیں ہیں۔ ہمیشہ محفوظ طریقے سے ڈرائیو کریں اور یاد رکھیں کہ سڑک پر خوش اخلاقی کے لیے ایک مثبت دماغی حالت اہمیت رکھتا ہے۔